अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से कौमी मालूमात के साथ मैं हूं अज़वा सलीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शौकत यूसुफजई ने हुकूमत के लिए दो टोक बयान जारी कर दिया। उन्होंने कहा कि हम अपने दो मुतालबात से पीछे नहीं हटेंगे। हुकूमत के पास मुज़ाकरात के लिए 30 जनवरी तक का वक्त है। शौकत यूसुफजई ने कहा कि PTI ने मुज़ाकरात के लिए अपना एजेंडा फाइनल कर लिया। तमाम गिरफ्तार कारकुनों की रिहाई, 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात पर जुडिशल कमीशन बनाने के दो मुतालबात हैं। हमारे दो नुकात पर अमल दरामद हुआ तब ही बात आगे बढ़ सकेगी। इन दो मुतालबात पर PTI कोई समझौता नहीं करेगी। उन्होंने मजीद कहा कि बानी PTI की तरफ से सिविल नाफरमानी की तहरीक बरकरार है। हुकूमती कमेटी का रवैया संजीदा रहा और मुतालबात पर अमल दरामद हुआ तो तहरीक की वापसी पर बात हो सकती है। दो नुकात पे जब अमल दरामद होगा उसके बाद नेगोशिएशन आगे बढ़ सकती है। उसमें सरफहरिस्त जितने भी बेगुनाह लोग जेलों में हैं, कारकुन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनकी फौरी रिहाई, और दूसरे नंबर पे जो 9 मई और 26 नवंबर के जो वाक़यात हुए हैं उन पर जुडिशल कमीशन बनाना है। ये जो दो मुतालबात हैं इस पर तहरीक इंसाफ जो है वो किसी किस्म की कंप्रोमाइज नहीं करेगी। इमरान खान को बनी गाला मुंतकिली की पेशकश की गई। फैसल चौधरी का बड़ा दावा। अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए फैसल चौधरी का कहना था कि तोशा खाना 2 केस झूठे केसेस की सीरीज में से एक केस है। बानी PTI के खिलाफ पहले 4 फैसलों जैसा फैसला ही 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का भी होगा। फैसल चौधरी का कहना था कि बानी PTI ने कहा उन्हें बनी गाला मुंतकिल करने की पेशकश हुई थी, लेकिन जब तक बगैर ट्रायल लोग रिहा नहीं किए जाते वो कहीं मुंतकिल नहीं होंगे। 9 मई के जो जुडिशल कमीशन है, हुकूमत की रिलक्टेंस जो है वो खदशा है कि वो शायद ना बनाए, क्योंकि 9 मई और 26 नवंबर जो है ये दो ऐसे हमारे अफसाने हैं जिनमें आम पाकिस्तानी शहरी जो है वो मुतासर हुए हैं, उनकी जानें भी गई हैं और हमारे पास उसके सबूत हैं। हम इंडिपेंडेंट जुडिशल कमीशन चाहते हैं जो कि पूरी दुनिया में एक रवाज है। और आज इमरान खान साहब से दोबारा सवाल हुआ कि क्या वो बनी गाला शिफ्ट होंगे, तो उन्होंने कहा कि उनको ये साउंड आउट किया गया था बिलवास्ता तौर पे, लेकिन जब तक उनके कारकुनान और रहनुमा जो है उनको नहीं रिलीज किया जाएगा वो अपनी रिहाई की बात। हजारों इस्राएली फौजियों ने गजा में लड़ने से इनकार कर दिया। इस्राएली मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इस्राएली फौज में खुदकुशियों के वाकयात और ज़हनी दबाव की शिकायत में इजाफा देखने को मिला है। इस्राएली फौज के तर्जमान ने एक बयान में कहा है कि हजारों इस्राएली फौजियों ने गजा में लड़ने से इनकार किया। फौजियों ने ज़हनी दबाव की वजह से जंगी जिम्मेदारियों से दस्तबरदारी इख्तियार की। फौजियों में खुदकुशियों की तादाद में भी तशवीशनाक हद तक इजाफा हुआ है। अब खबर शामिल करते हैं चूनिया से, जहां पर दौरान डिलीवरी खातून जान की बाजी हार गई। निजी अस्पताल के अमले की मुबैना गफलत के बायस डिलीवरी के लिए आई खातून मौत के मुंह में चली गई। अस्पताल का अमला मरीजा की हालत सीरियस होने पर खुद ही एम्बुलेंस मंगवाकर खातून को लाहौर रेफर करने लगा तो वुरसा ने शोर मचा दिया। वुरसा ने लाश देखकर पुलिस को इतला दी तो अस्पताल इंतजामिया फरार हो गई। पुलिस के मुताबिक अस्पताल इंतजामिया मुबैना तौर पर वुरसा को लालच देकर मामले को रफा दफा करने की कोशिश कर रही है। छांगा मांगा की हदूद में डकैती की वारदात का वाकया पेश आया, जहां 2 अफराद शदीद जख्मी हो गए। डकैत गैंग गन पॉइंट पर बाप बेटे से 35 लाख रुपए की रकम ले उड़े। दौरान डकैती मुजाहमत पर डाकुओं की फायरिंग से मुस्तफा नामी शख्स शदीद जख्मी हो गया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश का आगाज कर दिया। शाहकोट MPA PP 133 अलहाज राना मोहम्मद अरशद ने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी पंजाब में चिट्टी रोड नाला पर इंतजामिया की जानिब से किए जाने वाले ऑपरेशन पर सवाल उठा दिए। कहा कि जब मंसूबे के लिए फंड दस्तयाब नहीं थे तो इंतजामिया ने उखाड़ बछाड़ क्यों की। मानावाला में महकमा शुमारियात के ज़ेरे एहतमाम जिला शेखुपुरा में भी डिजिटल ज़राअत शुमारी का इफ्तिताह कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा शाहिद इमरान ने फीता गाट कर 7वीं ज़राअत शुमारी का बाकायदा इफ्तिताह किया और रिहाइश को पहला नंबर भी लगाया। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि डिजिटल ज़राअत शुमारी जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए मुल्क में ज़राई शोबे को दुरुस्त मालूमात हासिल करने में संगे मिल साबित होगी। ये ज़राअत शुमारी 1 जनवरी से 16 फरवरी तक जारी रहेगी। लाहौर में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की खुसूसी हदायत पर महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर में मिनिस्टर कंप्लेंट सेल का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया गया। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर ने शिकायत सेल का इफ्तिताह किया और मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि शिकायत पर 24 से 48 घंटों में मसले का हल यकीनी बनाया जाएगा।
انسولین فراہمی کا کام شروع کر دیا گیا ہے، ڈائلائسس کارڈ بھی فراہم کیے جا رہے ہیں۔ پروفیشنل ڈاکٹرز کے ذریعے بنیادی ہیلتھ مراکز میں لوگوں کو علاج معالجے کی سہولت فراہم کرنا اولین ترجیح ہے۔ کسووال میں انجمن تاجران فیصلہ کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں نئی ووٹر لسٹ بنانے کا فیصلہ کیا گیا۔ اجلاس میں اراکین فیصلہ کمیٹی اور اراکین الیکشن کمیٹی نے شرکت کی۔ فیصلہ کیا گیا کہ فی شٹر فی ووٹ کے فارمولے کے تحت ووٹر لسٹ مکمل کی جائے گی۔ ووٹر کا دکاندار ہونا لازمی ہوگا۔ الیکشن 2025 کا عمل جلد از جلد کرانے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ البراق ٹریکٹر ورکشاپ رائیونڈ حاجی الیاس کے شو روم سے جیا بگا کے فقیر حسین بھٹی نے ٹریکٹر کی ڈیلیوری پر خوشی کا اظہار کیا اور ڈپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر محمد اعجاز نے گورنمنٹ کے اس اقدام سے متعلق آگاہ کیا۔ مزید تفصیل بتائیں گے اسپیشل ٹی وی کے نمائندے رانا ندیم۔ جی رانا ندیم، بتائیے گا۔ آج ہم موجود ہیں براق ٹریکٹر شو روم رائیونڈ پر۔ آج جن خوش نصیب ذمہ داروں کی قرآن اندازی میں نام نکلے ہیں، وہ آج اپنے ٹریکٹروں کی ڈیلیوری لینے آئے ہیں۔ ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ گورنمنٹ کے اس اقدام سے کتنا خوش ہیں۔ جناب فقیر حسین پٹی سے ہم بات کریں گے۔ جناب السلام علیکم جی۔ السلام۔ میں جناب مریم نواز صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے کسان بھائیوں کو یہ جو سبسڈی دی ہے ٹریکٹر کی، اس میں انہوں نے 10 لاکھ روپیہ سبسڈی دیا ہے، باقی خود ارینج کیا ہم نے، تو گورنمنٹ کا بہت ہم شکر بٹی گزار صاحب ہیں۔ سے بھی بات کریں گے جناب۔ جی ہم مریم نواز کے بہت مشکور ہیں جی۔ ہمیں سبسڈی انہوں نے دی ہے 10 لاکھ کی، باقی ہم نے آپ رینج کیا ہے جی، اور یہ ٹریکٹر بہت پائیدار ہے۔ ساتھ موجود ہے ڈی سی آفس کے نمائندے ڈائریکٹر ایگریکلچر محمد اعجاز صاحب۔ آئیے ان سے بات کرتے ہیں جناب۔ میرا نام محمد اعجاز ہے، میں ڈپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر ایکسٹینشن اکاڑا ہوں۔ تو رائیونڈ میں یہ ایک ہمارے ذمہ دار تھے، انہوں نے یہاں اپنا البرق جو کمپنی ہے اس میں اپنا ٹریکٹر بک کروایا ہے۔ مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے جو جتنے بھی انیشیٹو لیے ہیں وہ انتہائی قابل تحسین ہیں۔ اس میں خاص طور پہ جو ٹریکٹر سکیم ہے، گرین ٹریکٹر سکیم، یہ پنجاب بھر میں پوری تاریخ کے اندر جو مغالطہ بھی نہیں ہوگا اس کے اندر کہ سب سے بڑی یہ سکیم ہے۔ کیمرامین مزمل کے ساتھ رانا ندیم، نمائندہ اسپیشل ٹی وی۔ ڈی پی او قصور محمد عیسیٰ خان کی زیر صدارت پولیس اجلاس کا انعقاد کیا گیا، جس میں پولیس افسران اور ضلع بھر کی پولیس نفری نے شرکت کی۔ ڈی پی او کا کہنا تھا کہ پولیس کی سال 2024 میں انتھک محنت کے باعث سنگین جرائم میں نمایاں کمی واقع ہوئی۔ سال 2025 میں بھی عوام کی جان و مال کی حفاظت کی خاطر کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ تحصیل تلہار کے گاؤں پیر علی بہادر شاہ میں ملاحہ قبیلے کے 2 گروپوں میں تصادم کا واقعہ پیش آیا، جس میں فائرنگ کے نتیجے میں 9 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی، جبکہ زخمی افراد کو سول ہسپتال حیدرآباد ریفر کر دیا گیا۔ آئی جی پی سندھ غلام نبی میمن اور ڈی آئی جی پی حیدرآباد کی ہدایت پر ٹھٹھہ پولیس کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ پولیس نے دوران گشت خفیہ اطلاع ملنے پر کارروائی کرتے ہوئے ٹرک میں گٹکا مٹیریل سپلائی کرنے کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ پولیس نے مزدہ ٹرک کو حراست میں لے کر 5172 کلو گٹکا مٹیریل، 550 پیکٹ گٹکا ماوا برآمد کر کے ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ مصطفیٰ آباد میں ملک کا نام روشن کرنے والے ہیروز کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ایوارڈ سرمنی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں ملک کے نامور سپیکرز اور علاقہ بھر کی عوام نے شرکت کی۔ مزید اس حوالے سے دیکھتے ہیں ساجد محمود کی اس رپورٹ میں۔ اپنے اپنے شعبہ میں نمایاں کارکردگی دکھا کر ٹاؤن کا نام سربلند کرنے والے ہیروز اور سرکردہ شخصیات کو خراج تحسین پیش کرنے کی تقریب مقامی شادی ہال میں منعقد ہوئی، جس میں مختلف شعبہ جات، سپورٹس، ایجوکیشن، بزنس، صحافت، خدمات اور سوشل ورکرز کو خصوصی ایوارڈز اور شیلڈ سے نوازا گیا۔ ایوارڈز کی تقسیم کو 10 کیٹیگریز میں تقسیم کیا گیا تھا۔ ایوارڈز حاصل کرنے والوں میں چودھری فرغام طور، مزدوری کے باوجود اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے ایک ادارے کی سربراہ بن جانے والی باہمت خاتون شگفتہ خانم، مصطفیٰ آباد سے پاکستانی خواتین کرکٹ ٹیم میں سلیکٹ ہونے والی عریشہ انصاری، مصطفیٰ آباد کے پہلے کوالیفائڈ ڈاکٹر افضل شیخ، پوری دنیا میں پنجابی ادب کو سربلند کرنے والی اقبال کیسر، اخوت فاؤنڈیشن کے بانی ڈاکٹر امجد ثاقب، معروف سوشل ورکر اقبال خان منج کے ساتھ 40 افراد شامل تھے۔ تقریب کے بارے میں اظہار خیال کرتے ہوئے حاضرین کا کہنا تھا کہ ایسی ایوارڈ تقریب کا انعقاد اس حوالے سے خوش آئند ہے کہ اس سے اچھے کام کرنے کی تحریک بڑھتی ہے اور حوصلوں کو مہمیز ملتی ہے۔
पंजाब भर की तरह बिहाड़ी में भी एपका और गीगा की जानिब से पेंशन कटौती पर हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। जनरल सेक्रेटरी एपका चौधरी मोहम्मद साजिद महमूद ने इस मौका पर खिताब करते हुए कहा कि पंजाब हुकूमत ने अपने ही मुलाजमीन से सौतेली मामला सलूक बंद करे। मुलाजमीन के मुंह से नवाला छीन कर अपने अराकीन असम्बली की तनख्वाहों में इजाफा काबिल मुजम्मत है। मुजाहिरीन ने हुकूमत से मुतालबा किया कि मुलाजिम कश पॉलिसियों और सरकारी मुलाजमीन की पेंशन रोज तरमीम लिव इन कैशमेंट खत्म करने का नोटिफिकेशन फौरी तौर पर बहाल किया जाए। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहें स्पेशल टीवी।